पहला सलातीन बाब नंबर 18। इलियास इसराइल वापस जाता है। बहुत दिन गुजर गए, फिर काल के तीसरे साल में रब इलियास से हम कलाम हुआ। अब जाकर अपने आप को अकी अब के सामने पेश कर, मैं बारिश का सिलसिला दोबारा शुरू कर दूंगा। चनाचे इलियास अकी अब से मिलने के लिए इसराइल चला गया। उस वक्त सामरिया काल की सख्त गिरफ्त में था, इसलिए अकी अब ने महल के सरदार उबैदिया को बुलाया। अब्दिया रब का खौफ मानता था। जब एजबिल ने रब के तमाम नबियों को कत्ल करने की कोशिश की थी, तो अब्दिया ने सब नबियों को 2 गारों में छुपा दिया था। हर गार में 50 नबी रहते थे और अब्दिया उन्हें खाने पीने की चीजें पहुंचाता रहता था। अब अकी अब ने अब्दिया को हुक्म दिया, पूरे मुल्क में से गुजरकर तमाम चश्मों और वादियों का मुआयना करें। शायद कहीं कुछ घास मिल जाए जो हम अपने घोड़ों और खच्चरों को खिलाकर उन्हें बचा सकें। ऐसा न हो कि हमें खाने की किल्लत के बायस कुछ जानवरों को ज़बह करना पड़े। उन्होंने मुकर्रर किया कि अखयब कहाँ जाएगा और उबदिया कहाँ। फिर दोनों एक दूसरे से अलग हो गए। चलते चलते उबदिया को अचानक इलियास उसकी तरफ आते हुए नजर आया। जब उबदिया ने उसे पहचाना तो वो मुंह के बिल झुककर बोला, मेरे आका इलियास, क्या आप ही हैं? इलियास ने जवाब दिया, जी मैं ही हूँ। जाइए अपने मालिक को इतला दें कि इलियास आ गया है। उबदिया ने एतराज़ किया, मुझसे क्या गलती हुई है कि आप मुझे अखयब से मरवाना चाहते हैं? रब आपके खुदा की कसम, बादशाह ने अपने बंदों को हर कौम और मुल्क में भेज दिया है ताकि आपको ढूंढ निकालें। और जहां जवाब मिला कि इलियास यहाँ नहीं है, वहां लोगों को कसम खानी पड़ी कि हम इलियास का खोज लगाने में नाकाम रहे हैं। और अब आप चाहते हैं कि मैं बादशाह के पास जाकर उसे बताऊं कि इलियास यहाँ है? ऐन मुमकिन है कि जब मैं आपको छोड़कर चला जाऊं तो रब का रूह आपको उठाकर किसी नामालूम जगह ले जाए। अगर बादशाह मेरी ये इतला सुनकर यहाँ आए और आपको न पाए तो मुझे मार डालेगा। याद रहे कि मैं जवानी से लेकर आज तक रब का खौफ मानता आया हूँ। क्या मेरे आका तक ये खबर नहीं पहुंची कि जब एजबिल रब के नबियों को कत्ल कर रही थी तो मैंने क्या किया? मैं 2 घरों में 50-50 नबियों को छुपाकर उन्हें खाने पीने की चीजें पहुंचाता रहा। और अब आप चाहते हैं कि मैं अखयब के पास जाकर उसे इतला दूं कि इलियास यहाँ आ गया है? वो मुझे जरूर मार डालेगा। इलियास ने कहा, रब्बुल अफवाज की हयात की कसम, जिसकी खिदमत मैं करता हूँ, आज मैं अपने आप को जरूर बादशाह को पेश करूंगा। तब उबदिया चला गया और बादशाह को इलियास की खबर पहुंचाई। ये सुनकर अखयब इलियास से मिलने के लिए आया। क्या बाल हकीकी माबूद है या रब? इलियास को देखते ही अखयब बोला, ए इसराइल को मुसीबत में डालने वाले, क्या आप वापस आ गए हैं? इलियास ने एतराज किया, मैं तो इसराइल के लिए मुसीबत का बाइस नहीं बना, बल्कि आप और आपके बाप का घराना। आप रब के एक काम को छोड़कर बाल के बुतों के पीछे लगे हैं। अब मैं आपको ललकारता हूँ, तमाम इसराइल को बुलाकर किरमल पहाड़ पर जमा करें। साथ साथ बाल देवता के 450 नबियों को और एजबल की मेज पर शरीक होने वाले यसरियत देवी के 400 नबियों को भी बुलाएं। अकी अब मान गया। उसने तमाम इसराइलियों और नबियों को बुलाया। जब वो करमल पहाड़ पर जमा हुए तो इलियास उनके सामने जाकर खड़ा हुआ और कहा, आप कब तक कभी इस तरफ कभी उस तरफ लंगड़ाते रहेंगे? अगर रब खुदा है तो सिर्फ उसी की पैरवी करें, लेकिन अगर बाल वाहिद खुदा है तो उसी के पीछे लग जाएं। लोग खामोश रहे। इलियास ने बात जारी रखी, रब के नबियों में से सिर्फ मैं ही बाकी रह गया हूँ। दूसरी तरफ बाल देवता के ये 450 नबी खड़े हैं। अब 2 बैल ले आए। बाल के नबी एक को पसंद करें और फिर उसे टुकड़े टुकड़े करके अपनी कुर्बानगाह की लकड़ियों पर रख दें, लेकिन वो लकड़ियों को आग न लगाएं। मैं दूसरे बैल को तैयार करके अपनी कुर्बानगाह की लकड़ियों पर रख दूंगा, लेकिन मैं भी उन्हें आग नहीं लगाऊंगा। फिर आप अपने देवता का नाम पुकारें, जबकि मैं रब का नाम पुकारूंगा। जो माबूद कुर्बानी को जलाकर जवाब देगा वही खुदा है। तमाम लोग बोले, आप ठीक कहते हैं। फिर इलियास ने बाल के नबियों से कहा, शुरू करें, क्योंकि आप बहुत हैं। एक बैल को चुनकर उसे तैयार करें, लेकिन उसे आग मत लगाना, बल्कि अपने देवता का नाम पुकारें ताकि वो आग भेज दे। उन्होंने बैलों में से एक को चुनकर उसे तैयार किया। फिर बाल का नाम पुकारने लगे। सुबह से लेकर दोपहर तक वो मुसलसल चीखते चिल्लाते रहे, ए बाल हमारी सुन। साथ साथ वो उस कुर्बानगाह के इर्द गिर्द नाचते रहे जो उन्होंने बनाई थी, लेकिन न कोई आवाज सुनाई दी, न किसी ने जवाब दिया। दोपहर के वक्त इलियास उनका मजाक उड़ाने लगा।
زیادہ اونچی آواز سے بولیں، شاید وہ سوچوں میں غرق ہو یا اپنی حاجت رفع کرنے کے لیے ایک طرف ہو گیا ہو۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ کہیں سفر کر رہا ہو یا شاید وہ گہری نیند سو گیا ہو اور اسے جگانے کی ضرورت ہے۔ تب وہ مزید اونچی آواز سے چیخنے چلانے لگے۔ معمول کے مطابق وہ چھریوں اور نیزوں سے اپنے آپ کو زخمی کرنے لگے، یہاں تک کہ خون بہنے لگا۔ دوپہر گزر گئی اور وہ شام کے اس وقت تک وجود میں رہے جب گلہ کی نظر پیش کی جاتی ہے، لیکن کوئی آواز نہ سنائی دی، نہ کسی نے جواب دیا، نہ ان کے تماشے پر توجہ دی۔ پھر الیاس اسرائیلیوں سے مخاطب ہوا، آئیں، سب یہاں میرے پاس آئیں۔ سب قریب آئے، وہاں رب کی ایک قربان گاہ تھی جو گرائی گئی تھی۔ اب الیاس نے وہ دوبارہ کھڑی کی۔ اس نے یعقوب سے نکلے ہر قبیلے کے لیے ایک ایک پتھر چن لیا۔ بعد میں رب نے یعقوب کا نام اسرائیل رکھا تھا۔ ان 12 پتھروں کو لے کر الیاس نے رب کے نام کی تعظیم میں قربان گاہ بنائی۔ اس کے ارد گرد اس نے اتنا چوڑا گڑھا کھودا کہ اس میں تقریباً 15 سیر پانی سما سکتا تھا۔ پھر اس نے قربان گاہ پر لکڑیوں کا ڈھیر لگایا اور بیل کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے لکڑیوں پر رکھ دیا۔ اس کے بعد اس نے حکم دیا، 4 گھڑے پانی سے بھر کر قربانی اور لکڑیوں پر انڈیل دیں۔ جب انہوں نے ایسا کیا تو اس نے دوبارہ ایسا کرنے کا حکم دیا، پھر تیسری بار۔ آخرکار اتنا پانی تھا کہ اس نے چاروں طرف قربان گاہ سے ٹپک کر گھڑے کو بھر دیا۔ شام کے وقت جب گلہ کی نظر پیش کی جاتی ہے، الیاس نے قربان گاہ کے پاس جا کر بلند آواز سے دعا کی، اے رب، اے ابراہیم، اسحاق اور اسرائیل کے خدا، آج لوگوں پر ظاہر کر کہ اسرائیل میں تو ہی خدا ہے اور کہ میں تیرا خادم ہوں۔ ثابت کر کہ میں نے یہ سب کچھ تیرے حکم کے مطابق کیا ہے۔ اے رب، میری دعا سن، میری سن، تاکہ یہ لوگ جان لیں کہ تو اے رب خدا ہے اور کہ تو ہی ان کے دلوں کو دوبارہ اپنی طرف مائل کر رہا ہے۔ اچانک آسمان سے رب کی آگ نازل ہوئی۔ آگ نے نہ صرف قربانی اور لکڑی کو بسم کر دیا بلکہ قربان گاہ کے پتھروں اور اس کے نیچے کی مٹی کو بھی۔ گڑھے میں پانی بھی ایک دم سوکھ گیا۔ یہ دیکھ کر اسرائیلی اوندے منہ گر کر پکارنے لگے، رب ہی خدا ہے، رب ہی خدا ہے۔ پھر الیاس نے انہیں حکم دیا، بال کے نبیوں کو پکڑ لیں، ایک بھی بچنے نہ پائے۔ لوگوں نے انہیں پکڑ لیا تو الیاس انہیں نیچے وادی کیسون میں لے گیا اور وہاں سب کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ بارش ہوتی ہے۔ پھر الیاس نے اخی اب سے کہا، اب جا کر کچھ کھائیں اور پئیں، کیونکہ موسلادھار بارش کا شور سنائی دے رہا ہے۔ چنانچہ اخی اب کھانے پینے کے لیے چلا گیا۔ جبکہ الیاس کرمل پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گیا، وہاں اس نے جھک کر اپنے سر کو دونوں گھٹنوں کے بیچ میں چھپا لیا۔ اپنے نوکر کو اس نے حکم دیا، جاؤ سمندر کی طرف دیکھو۔ نوکر گیا اور سمندر کی طرف دیکھا، پھر واپس آ کر الیاس کو اطلاع دی، کچھ بھی نظر نہیں آتا، لیکن الیاس نے اسے دوبارہ دیکھنے کے لیے بھیج دیا۔ اس دفعہ بھی کچھ معلوم نہ ہو سکا۔ 7 بار الیاس نے نوکر کو دیکھنے کے لیے بھیجا۔ آخر کار جب نوکر 7ویں دفعہ گیا تو اس نے واپس آ کر اطلاع دی، ایک چھوٹا سا بادل سمندر میں سے نکل کر اوپر چڑھ رہا ہے، وہ آدمی کے ہاتھ کے برابر ہے۔ تب الیاس نے حکم دیا، جاؤ اخی اب کو اطلاع دو، گھوڑوں کو فوراً رتھ میں جوت کر گھر چلے جائیں، ورنہ بارش آپ کو روک لے گی۔ نوکر اطلاع دینے کے لیے چلا گیا تو جلد ہی آندھی آئی، آسمان پر کالے کالے بادل چھا گئے اور موسلادھار بارش برسنے لگی۔ اخی اب جلدی سے رتھ پر سوار ہو کر یزرعیل کے لیے روانہ ہو گیا۔ اس وقت رب نے الیاس کو خاص طاقت دی۔ سفر کے لیے کمر بستہ ہو کر وہ اخی اب کے رتھ کے آگے آگے دوڑ کر اس سے پہلے یزرعیل پہنچ گیا۔